Assalamu alaikum listeners. Novel name Aatishe-Dilam by Samreen Shah. Episode 13. मुझशमा नमाज पढ़ने गई थी और वो कॉफी का सिप लेता आहिस्ता आवाज में टीवी देख रहा था, जबकि सामने वाले सोफे पे वो बेसुध पड़ी हुई सो रही थी। कजान ने उसका कंबल दोबारा दुरुस्त किया था, फिर भी सबीना ने नींद में सारी बाजू और टांगे बाहर निकाली थी। उसको ऐसे देखकर कजान के लबों पर मुस्कुराहट अनजाने में आ गई थी। दोपहर के 3 बज रहे थे और अभी तक यहाँ से उठा नहीं था और न ही उससे ज्वाइंट की तलब हुई थी। बस कॉफी बनाकर बैठा था। मुशम्मा नमाज पढ़ने से पहले उसे लंच मंगवाने का कह रही थी तो कजान ने कहा वो पहले ही पिज्जा ऑर्डर कर चुका है। वो जाने से पहले गौर से कजान का ये रूप देख रही थी, फिर गहरा सांस लेकर सीधा कमरे में गई। कजान ने ख्याली में कॉफी के कुछ बूंद अपनी शर्ट पर गिरा दिए तो सीधा उठा और उसने कप काउंटर पर रखा और सीधा ऊपर गया। अपने कमरे से चेंज करके बाहर आया। रेड एंड ब्लैक शर्ट के स्लीव्स को फोल्ड करता हुआ नीचे जाने लगा कि एकदम मुझशमा की आवाज पे चौंका। आपको पैसे ट्रांसफर करती हूँ। नहीं, उसने फाड़ दिया चेक और टिकट भी। मुझे तो लगा था वो तो बेहद खुश होकर जाने की तैयारी करेगा, जबकि इस बात पर हैरान थी। जापान जाने के लिए मारा मारा फिर रहा था, जबकि अब कहता है उसका मकसद यहाँ है। मुझे तो उसकी बात से ही डर लग गया है कि क्या इरादे हैं। आप पूछ कर देखें उसने ऐसा क्यों किया। बिल्डिंग वाले तो अपना सर कटवा देंगे मगर जबान से एक लफ्ज नहीं निकालेंगे। मुझे तो लग रहा है मेरे से भी पहले उससे उन खत के बारे में पता है। जाहिर है हर चीज उसकी नजरों के सामने छुप थोड़ी हो सकती है। कजान हैरान हुआ ये किस चीज की बात कर रही थी और उसने इतनी बड़ी रकम सैफ से क्यों ली ताकि उसे जबान भेज सके। क्या इरादे हैं उसके। तशु तो कभी मरकर सैफ से एक पाई न ले। ऐसी क्या आफत आ गई, कुछ तो गड़बड़ है। वो मजीद सुने बगैर दबे कदमों से नीचे आया ताकि उसे पता न चले क्या मकसद था और ये किस खत की बात कर रही थी। कौन से खत, ऐसा क्या लिखा था खत में जिससे वो जानकर कुछ गजब करेगा। कहीं ओकासान से मुतालिक बात तो नहीं है, मगर ओकासान या दादी में से तो कोई खत वगैरह नहीं लिखता था। अगर कुछ लिखा भी हो तो जापानीज में। मुझशमा को कैसे समझ आएगी। उसे उलझन में वो नीचे आया तो देखा वो अभी तक सो रही थी। कजान ने कंबल ठीक किया और उसके मुंह पर आए लटों को चेहरे से हटाया। सबीना हल्का सा कसमसाई। उसे देखकर न जाने क्यों गुस्सा क्यों नहीं आ रहा था। जितना वो तपा हुआ था इतना उसको देखकर अब पुरसकून क्यों महसूस कर रहा था। कजान को हर कोई छोड़ सकता है, उसकी रॉकी हरगिज नहीं। उसके लिखे अल्फाज पढ़ा करो कजान, उनमें शिफा है। ओकासान की आवाज सबीना को देखकर उसके कानों में गूंज रही थी। कौन हो तुम रॉकी। क्यों तुम्हें देखकर मैं अजीब से सुकून महसूस करता हूं। उसने गहरा सांस देकर सीधा हुआ। तुम कातिल नहीं हो, तुम एक मच्छर को नहीं मार सकती। मेरी ओकासान की कातिल कैसे हो सकती हो। तुम बहुत अच्छी हो। तुम्हें कोई काम नहीं है कजान। अब कजान 5 बजे के वक्त कॉफी बना रहा था और रॉकी अभी तक सो रही थी। तो मुझशमा जो उसे बड़े गौर से देख रही थी कि इस वक्त से एक बार नहीं उठा। इतना लंबा बैठना वो भी सबीना के लिए समझ से बाहर था। उसके दिमाग में चल क्या रहा था वो जान नहीं पा रही थी। कजान कॉफी मशीन को बंद करता उसे देखने लगा। जो मैगजीन पकड़े सोफे पर बैठी उसे देख रही थी, वो भी अजीब नजरों से। नहीं, कहा तो था ना सुकून से घर पे वक्त गुजारूंगा। ऐसे मौके कहाँ मिलते हैं। वो बुढ़ा सोफे से उठता है कि इतनी बड़ी स्क्रीन पे बंदा टीवी देखे। तुम क्यों भूल जाते हो कि कजान जिसके बारे में तुम बात कर रहे हो वो तुम्हारे दादा हैं, बुजुर्ग हैं। दादा नहीं तो कम से कम बुजुर्ग समझ कर ही लिहाज कर लो। और तुम इतनी देर कब से टीवी देखने वाले हो गए। अब वो चलकर इस तरफ आया और मजे से उसके साथ बैठकर टांग पर टांग रखकर सिप लेते हुए नेटफ्लिक्स में अब कोई तीसरी फिल्म लगाने लगा। दाइन, शुक्र नहीं मनाती। आज बिना बर्बादी के सुकून से तुम्हारे साथ बैठकर फिल्म देख रहा हूँ। तुम्हें तंग भी नहीं करा। सोच भी सकती हो अगर मुझे जाने दिया तो क्या क्या कर सकता हूँ, खासकर साथ वाले घर का क्या बनेगा। तुम चाहती हो कि मैं कुछ करूँ। मुझशमा ने उसके बाजू पर जोर से मैगजीन मारा। तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे। लेकिन मुझे हजम नहीं हो रहा। तुम घर क्यों बैठे हो। तुमने कुछ प्लान तो नहीं किया। वो सिप लेते हुए पुरसोच नजर आने लगा। सोचा तो था मगर ये तुम्हारी कजन बीमार पड़ी हुई है,
اس کا لحاظ کر رہا ہوں. ایسے بیوقوف ہے ایک نمبر کی. صبح کے ٹائم کوک کی بوتل کون پیتا ہے, وہ بھی اتنا بڑا کارنامہ انجام دے کر. وہ ہنس کر بولا, بکو مت, اب مجھے بتاؤ تمہارے اور اس کے درمیان کوئی جھگڑا ہوا ہے؟ جھگڑا؟ ایسے مت بنو ڈائن جیسے تمہیں کچھ پتا ہی نہیں. اس سے پہلے مجتمع کچھ کہتی سبینہ کروٹ لیتی, اس کی آنکھیں کھلی اور درد سی بھری سسکی اس کے ہونٹوں سے نکلی. کزان کا سر اب تیزی سے گھما. تم ٹھیک ہو سبو؟ مشتبہ اس کے پاس آئی. سبینہ اٹھی اور اس نے اپنی کمر کو پکڑا جہاں شدید اسے درد ہو رہا تھا. وہ مشتبہ کو جواب دینے کے بجائے دادی کی تصویر کے ساتھ لگی گھڑی میں وقت دیکھنے لگی. اوہ, میں اتنی دیر سے سو رہی ہوں. اوف. وہ سیدھی ہو کر بیٹھی اور اپنے منہ پر آئے بالوں کو ہٹا کر اس نے مجتمع سے کہا, تشو, مجھے اٹھایا کیوں نہیں؟ تم خود اتنی گہری نیند سوئی ہوئی تھی. تم ٹھیک ہو؟ لگ تو نہیں رہا. کچھ کھانے کے لیے لاؤں؟ پانی. اس کا گلا سوکھا لگ رہا تھا. تب وہ آہستگی سے بولی. مجتمع اٹھنے لگی. اس سے پہلے کزان اٹھ گیا اور سیدھا فریج سے پانی کی بوتل اسے دی. سبینہ نے اسے دیکھا, یہ کیا کر رہا ہے؟ مجتمع نے کزان سے بوتل لی اور سبینہ کو کھول دی. تمہاری طبیعت زیادہ خراب ہے تو ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں. نہیں, شاید پانی کی کمی کی وجہ سے کریمپس ہو رہے ہیں. وہ گھونٹ لیتے ہوئے مجتمع سے بولی. لیکن ایسی حالت تو عام دنوں میں نہیں ہوتی سبو. مجتمع سبینہ سے آہستگی سے بولی کیونکہ کزان کھڑا تھا. ہاں, میں بھی یہی سوچ رہی تھی, لیکن شاید کوکا کولا اتنی اچھی نہیں ہے, اس لیے تو ایسا لگ رہا ہے جسے کڈنی میں تکلیف ہو رہی ہے. ادھر شارپ قسم کا درد ہو رہا ہے. کزان نے تمہارے لیے سوپ بنایا ہے, لے آؤں؟ سبینہ کو اب کی بار بھوک لگ رہی تھی, لیکن جب اس نے سنا کزان نے سوپ بنایا ہے تو ایک دم حیرت سے مجتمع اور سامنے خاموشی سے ٹی وی دیکھتے ہوئے کزان کو دیکھا جس کی توجہ اب ان کی طرف نہیں تھی. یہ کب سے بیٹھے ہوئے ہیں؟ مجتمع کے کانوں میں اسے پوچھنے لگی. مجتمع نے اسے اور بے پرواہی سے کزان کو دیکھا. سوچا کہ جھوٹ بولے کہ ابھی آیا ہے. کزان کی یہ رحم دلی سبو کے دل میں غلط فہمی پیدا کر سکتی ہے. کچھ سوچ رہی تھی کہ کزان کے فون پہ میسج آیا. وہ غور سے میسج پڑھ رہا تھا جو ہاک نے بھیجا تھا. پھر گہرا سانس لے کر اٹھ گیا. میں جا رہا ہوں اور میڈیسن کا پیکٹ میں کاؤنٹر پر رکھ رہا ہوں, اسے کھانے کے بعد فوراً دے دینا. کچھ مسئلہ ہو تو کال کر لینا. وہ کہہ کر جانے لگا جب مجتمع سر ہلا کر کھڑی ہوئی. اچھا بات سنو, اسے سوپ کے علاوہ میں اسے کچھ اور کھانے کو دے سکتی ہوں؟ کزان نے اسے بھی سبینہ کو دیکھا جب تک حیرت سے اس والے کزان ساکورا کو دیکھ رہی تھی جس سے وہ واقف نہیں تھی. کزان نے نگاہیں پھیری. میں ڈاکٹر تھوڑی ہوں, بعد میں اس نے جو کھانا ہو کھا لے, بس فریزی ڈرنک سے دور رکھنا. کہتا وہ دروازے کی طرف بڑھا. جب دروازہ بند کرتے مجتمع نے ایک بار پھر اسے روکا. کزان مڑا. بہت شکریہ سبوں کی ہیلپ کرنے کے لیے. وہ ٹھہر گیا, پھر بنا کچھ کہے اسنیک کی بائک سیدھی کرتا اسے سٹارٹ کرنے لگا. وہ مجتمع کے ساتھ شاپنگ کے لیے نکلی تھی. دوپہر تک سب فیملی نے واپس آ جانا تھا. تب تک دونوں نے پلان کیا کہ چھٹی کا دن تو کیوں نہ شادی کا جوڑا پسند کر آئے. ڈیٹ فکس تو نہیں کی تھی, لیکن بقول سیف کے کہ اب تیاری وغیرہ شروع کر دے. کسی بھی وقت مجتمع کے ساتھ ڈیٹ فکس کرنے کے لیے آ جائیں گی اور ڈیٹ تقریباً 4 مہینے کی بعد کی ہی لیں گی. اتنا کم وقت میں ایک دم اس کے لیے دھماکہ نہ ہو. اس کے گلاسکو کے ایک مشہور پاکستانی ڈیزائنر بوتیک میں ڈریسز دیکھ رہی تھی. یار باقی سب تو سمجھ آ رہے ہیں مگر برائڈل کچھ خاص نہیں ہے. میرا تو بہت دل کر رہا ہے میں اور تم 1-2 ہفتے کے لیے پاکستان چلتے ہیں. ماموں کے پاس رہتے ہیں, وہاں تو بڑی زبردست کلیکشن ہے. تم اور میں دونوں گھوم بھی آئیں گے. سبینہ رائل بلو فراک نکالے آئینے میں کھڑے ہو کر دیکھنے لگی. پتہ نہیں مگر مجھے نہیں لگتا کہ خالہ مانیں گی. وہ ماموں سے بات جو نہیں کرتی. اوہو, ٹائم کہاں ملتا ہے. ماموں کا تو سنا ہے اتنا بڑا کاروبار ہے, اوپر سے امی ایسی ناراض سی رہتی ہیں. یہ بھی بات ہے کہ بیبی خالہ کے ڈیتھ پر تیسرے دن فلائٹ لے کر آئے تھے, وہ بھی اگلے دن واپس چلے گئے. اس وجہ سے امی کا غصہ جائز لگتا ہے. لیکن ایسا بھی کیا کہ ہم جائیں تو ہمیں نکال دیں گے, اور اتنا اعتراض ہوا تو ہم دونوں ہوٹل میں رہ لیں گے. یار یہاں کے برائڈل ویئر بہت تیز اور بھڑکیلے قسم کے ہیں. تو تم لال رنگ نہ پہنو. دیکھو وہ پیچ اور پنک رنگ کا لہنگا کتنا خوبصورت لگ رہا ہے. تمہاری اسکن ٹون پہ بہت جچے گا. اگر سیف کی سختی سے ڈیمانڈ ہے کہ میں بارات پہ میرون رنگ کا لہنگا پہنوں, اور یہاں کوئی ڈھنگ کا میرون رنگ کا لہنگا چھوڑو کوئی عام ڈریس بھی مزے کا نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے, کچھ کرتے ہیں. ہم یہاں رہ کر بھی لہنگا آرڈر کروا سکتے ہیں ٹشو. ہم 10 سال تھوڑی پیچھے رہ رہے ہیں. چلو اب یہاں سے.
بعد میں جو کپڑے پہننے ہیں وہ تو دیکھ لو۔ مگر وہ بھی بڑا رسکی معاملہ ہے، تم بیٹھ جاؤ۔ امی سب خفا ہو رہی تھی کہ ایک تو تمہاری طبیعت خراب ہے، اوپر سے صبح تمہیں زبردستی لے آئی۔ میری نیند نہیں پوری ہوئی تھی تشو، اوپر سے میں نے کھانا ڈھنگ سے نہیں کھایا تھا، اتنا میٹھا سوڈا پینا تھا تو حالت تو بگڑنی تھی۔ تم جانتی ہو نا خالہ اور امی کتنا منع کرتی تھی مجھے کہ میں میٹھا نہ کھاؤں نہ پیوں۔ اگر قزان نہ ہوتا میں تمہیں کیسے اٹھا کر لے جاتی، کیا کرتی؟ میں تو وہیں رونے والی ہو جاتی۔ سبینہ خاموش ہو گئی۔ ایک دم عجیب سا میٹھا میٹھا درد دل میں اٹھا۔ بدتمیز، کم بخت انسان، دل برا کرتا ہے تو اپنے خاموش ادا سے جیت بھی لیتا ہے۔ ایک بار بھی اس نے اسے کچھ نہیں کہا، حالانکہ اس نے اس کی ہارلی کو بے رحمی سے پنکچر کیا تھا۔ ایسا ہو نہیں سکتا، ہارلی کا دیوانہ جانتا نہ ہو کہ کس نے یہ کارنامہ انجام دیا ہوگا۔ ان دونوں کو کچھ سمجھ نہیں آئی، وہ بوتیک سے باہر آ گئی۔ یار سبو، ویسے سوچ رہی تھی کہ قزان سے ہمیں کتنی چڑ ہوتی ہے، مگر ایک عجیب سے تحفظ بھرا احساس مجھے کل محسوس ہوا۔ قزان کے ہوتے ہوئے مجھے بالکل کوئی فکر نہیں تھی، اتنا یقین تھا کہ وہ سب سنبھال لے گا۔ کیا بھائی ایسے ہوتے ہیں سبو؟ سبینہ مسکرا کر کندھے اچکاتے ہوئے بولی، مجھے نہیں پتا تشو کہ بھائی کیسے ہوتے ہیں، لیکن تم خود کو لکی جانو کہ تمہیں اتنی بڑی فیملی کے ساتھ ایک بھائی بھی ملا ہے۔ اپنے ان رشتوں کو فور گرانٹڈ مت لینا۔ اس کے لہجے اور باتوں میں کچھ ایسا تھا کہ مجتمع رک گئے، پھر اس کی آنکھیں نم ہو گئی۔ اس نے سبینہ کو گلے لگایا۔ تم اکیلی نہیں ہو سبو، خبردار خود کو اکیلا سمجھا۔ میں، امی بابا، ادا جان اور قزان، ہم سب تمہاری فیملی ہیں۔ سبینہ نے اس کے گرد بازو پھیلائے۔ جانتی ہوں مجتمع۔ کسی جانی پہچانی آواز کی پکار پر وہ دونوں الگ ہوئے۔ مڑ کر دیکھا تو گرے سوٹ میں اور کوئی نہیں، ہینڈسم سیف، اور اس کے ساتھ وائٹ شرٹ اور گرین جیکٹ کے ساتھ بلیک جینز میں اور کوئی نہیں، ساکورا تھا۔ قزان نے ان دونوں کو دیکھا، گہرا سانس دیا۔ یار جب بھی تمہارے ساتھ ہوتا ہوں تو تمہاری بیوی جاسوس بن کر کیوں آ جاتی ہے؟ سیف اس کی بات پر مسکرایا۔ سیف آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ اس نے قزان کے ساتھ کیوں ہے یہ نہیں پوچھا، کیونکہ کل رات کو وہی تو کہہ رہی تھی کہ آپ قزان سے بات کریں۔ ضرور سیف نے کوئی بات کی ہوگی۔ اب تو اسے بے چینی ہو گئی۔ ناشتہ کرنے آئے تھے، پارکنگ کی طرف آ رہے تھے، اور یہ کون سا ایموشنل سین چل رہا ہے؟ سبرینا آپ کیسی ہیں؟ مجتمع نے بتایا تھا کل آپ کی طبیعت خراب ہو گئی تھی۔ سبرینا نے مجتمع کو گھورا جس کے پیٹ میں کوئی بات نہیں رہتی تھی۔ بس تھوڑی سی ڈی ہائیڈریشن ہو گئی تھی بھائی۔ مجتمع کا تو پتہ ہے ہر چیز کو ہلکا نہیں لیتی۔ تھوڑی خراب محترمہ، 6-7 گھنٹے سے آپ بے ہوش پڑی تھی، کچھ کھایا تو جا نہیں رہا تھا۔ خیر، اس سے سیف کو اشارہ کرنے لگی کہ وہ اس سے ضروری بات کرنا چاہتی ہے تو سیف سمجھ گیا۔ یار قزان اور سبینہ، اگر اجازت ہو تو میں تھوڑی دیر کے لیے اپنی بیگم کو لے کر جا سکتا ہوں؟ تمہیں تو پتا ہے یہ محترمہ ہاتھ نہیں آتی، صبح بہانے کر کے سائڈ پہ ہو جاتی ہیں۔ ہاں سب جانتا ہوں، اصل خواہش ان محترمہ کی ہوگی، اور یہ اتنا لمبا بریک کیوں لیا ہے؟ خرچہ بچاؤ اور بھاگ جاؤ۔ اس کی شکل دیکھ دیکھ کر بور ہو گیا ہوں میں تو۔ میری ایسی کوئی خواہش نہیں ہے، اور تم نے خود اپنی بوریت کے خاتمے کو اپنے ہاتھوں سے گوایا ہے۔ اس نے دبے لفظوں میں قزان پہ طنز کیا۔ آپ دونوں ٹائم اسپینڈ کر سکتے ہیں، میں گھر جاؤں گی۔ خالہ کے آنے سے پہلے کچھ کھانا تیار کیا جائے کر لوں۔ کیا کھائیں گے وہ؟ تشو تھوڑے پیسے دے دو اور گھر کی چابی تمہارے پاس ہے؟ مشمع نے سنا تو اسے آنکھیں دکھاتی بولی، خبردار تم نے اگر کچن میں کیا گھر پہ بھی قدم رکھا، قزان اس پہ کڑی نظر رکھو۔ میں اور سیف تم لوگوں سے آدھے گھنٹے کے اندر ملتے ہیں، مگر مجھے گھر جانا ہے۔ سونے جاتی تو میں بھیج دیتی، لیکن میں جانتی ہوں تمہارے اندر کا اچھائی کا کیڑا تمہیں سونے نہیں دے گا۔ قزان اس کا خیال رکھنا۔ چلیں سیف؟ بیبی سٹنگ کے لیے میں ہی ملاؤں تمہیں؟ قزان نے اسے گھورا۔ میں کو بلاؤں؟ سنا وہ بہترین ہے ایسے کاموں میں۔ مجتمع اس کے سامنے آ کر آہستگی سے بولی۔ قزان کا چہرہ ایک دم سنجیدہ ہو گیا۔ ہم اسی جگہ پہ ہیں، سب نے کچھ دیکھنا ہو تو اس کے پیچھے جانا۔ جی بہتر، اور کوئی حکم ملکہ؟ بس اسے تنگ مت کرنا۔ وہ دونوں چلے گئے تو وہ یہ دو ایسے ہی کھڑے رہے، ایک دوسرے کے آمنے سامنے۔ سبینہ اسے دیکھ نہیں رہی تھی اور قزان اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس نے گلا کھنکھارتے ہوئے اسے مخاطب کیا۔
तबीयत कैसी है? सबीना ने अब की बार सर उठाकर उसे देखा। ठीक हूं, उसने आहिस्ते से कहा। नाश्ता किया? उसने सरस बात में हिलाया। मेडिसिन ली? वह अब हैरत से खजान साकोरा को देख रही थी। वो खुद को रोक ना पाई और बोली, आप जा सकते हैं। आपको मेरी वजह से खुद को बाउंड करने की जरूरत नहीं है। कातिलों से दूर ही रहेंगे तो बेहतर है। किस चीज की? लाल बेग की कातिल? इसमें कौन सी बड़ी बात है? वो तो छोटे से छोटा बच्चा भी उसको अपने हाथों से मार चुका है। खैर आओ, मुझे एक काम याद आ गया, तुम भी साथ चलो। इतना वक्त तो लग ही जाएगा। आप जा सकते हैं। मुझशमा की वजह से मुझे जबरदस्ती अपने साथ रखने की जरूरत नहीं है। मैं चली जाऊंगी। इतना कहकर वो जाने लगी कि खजान ने आगे बढ़कर उसका बाजू पकड़ा। मैं अपनी मर्जी का मालिक हूं और मैं कह रहा हूं, चलो मेरे साथ। सबीना ने अपना बाजू हटाना चाहा, लेकिन खजान की गिरफ्त मजबूत थी। ब्लडी हो, वो गुस्से से बड़बड़ाई। खजान के अल्फाज खजान को ही लौटा रही थी वो। Let's make the two of us. तुम मेरा निशाना बनोगी अब, वो गुस्से से बोले जा रही थी और खजान के चेहरे पर मुस्कुराहट गहरी होती गई। अच्छी बात नहीं है कि तुम्हारा मकसद पूरा हो गया। आलम फैमिली सेंटर ऑफ अटेंशन नहीं रही। तुमने भी अपनी मां खोई है। खजान उसे स्नैक की बाइक के सामने लाया। तुम इतनी बेहिस कैसे हो सकते हो? वो बोले जा रही थी। उसके अल्फाज उसी को लौटा रही थी कि वो भूल गया। खजान ने उसे उठाकर बिठाया। वो मजीद कुछ बोल पाती, खजान ने उसे अपना हेलमेट पहनाया और खुद बिना पहने बैठ गया। सबीना ने उसे नहीं पकड़ा था। खजान ने उसके दोनों बाजू लिए और अपने गिर्द लपेटे। वो हटाने लगी, खजान ने पकड़े रखा। कुछ लोगों को गुदगुदी नहीं होती। अब तक उसका लहजा गुस्से से भरपूर था। खजान मुस्कुराया। अब नहीं होती। उसने बाइक स्टार्ट की और बड़ी तेजी से मोड़ काटा और स्पीड तेज रखी ताकि रॉकी उसका बाजू ना हटा पाए। बिना कुछ कहे वो दोनों 15 मिनट के अंदर उसके गैरेज पहुंचे थे। देखा तो स्नैक और कोई नहीं, वही डाइन जो कल खजान की बाहों में थी। ये यहाँ क्या कर रही है? स्नैक ने खजान के पीछे हेलमेट लगाए। लड़की को देखा तो चौंक के बगैर न रह सका और बोनट पे बैठी ब्लू जीन्स और क्रॉप टॉप में रिचल ग्लासेस उतारकर तन्हाई से खजान के पीछे मौजूद लड़की को देखने लगी। उसने खुद को तसल्ली दी, तिशो होगी। खजान उतरा। उसने बाइक की चाबी उतारकर स्नैक को फेंकी, जिसे उसने फुर्ती से कैच किया। लो पकड़ो अपनी बाइक। वैसे इस गरीब को कोई गाड़ी क्यों नहीं ले देते? इतना बड़ा दिल कहां से लाते हो जो अपनी गाड़ी दे रहे हो? रिचल का मुंह खुल गया। सबीना एकदम उस लड़की को देखने लगी और बिना सोचे समझे उसने खजान के बाजू को पकड़ा। खजान मुड़ा। मुझसे ये उतर नहीं रहा। वो अभी तक नाराजगी से बोली। उतरो तो सही पहले। खजान ने उसको उतारने में मदद की। क्या ये तिशो है? रिचल दिल ही दिल में चाह रही थी वही हो। जब सबीना ने हेलमेट उतारा तो जहां रिचल के दिल को कुछ हुआ, वहां स्नैक का मुंह भी खुल गया। ऐना खजान के साथ क्या कर रही थी? इनकी तो जबरदस्त किस्म की लड़ाई हुई थी। ऐना तुम यहाँ? स्नैक तेजी से आगे चलकर आया। अब रिचल ने मुड़कर देखा। भाई आप जानते हैं इसे? नहीं तो ऐसे मुंह फाड़ के क्या देख रहे हो? क्या साथ नहीं हो सकती मेरे? भाई कौन है ये? रिचल अभी तक उसे देख रही थी। स्नैक इससे पहले कुछ बोल पाता, खजान बोला। दोस्त है मेरी, बहन नहीं। इससे पहले कोई सबीना को उसकी बहन बोलता तो वो अब तो लिहाज नहीं करता। दोस्त? कल तक तो तुम्हारी ये सबसे बड़ी। स्नैक की बात खजान ने मुकम्मल ही नहीं होने दी। मैं अंदर जा रहा हूं। रॉकी आना है या वेट करना है? सबीना उसे जवाब नहीं देना चाहती थी, मगर उस रिचल के सामने देख न जाने उसे क्या हो रहा था। मुस्कुराकर बोली, नहीं मैं ठीक हूं, तुम्हारा इंतजार कर रही हूं। स्नैक का तो दिल धक से रह गया। ये क्या हो रहा है? सुलह करने को कहा था, ये तो बात कहीं और तक जाती नजर आ रही है। उसे तो घबराहट सी हो गई। खजान ने सर हिलाकर अंदर की तरफ किया तो रिचल उसके पीछे गई। उसने खजान का बाजू पकड़ा। सबीना ने तेजी से सर दूसरी तरफ किया। हाथों को जोर से मुठ्ठियां भींचे खुद पे काबू पाया। कंट्रोल सबीना। स्नैक उसे देख रहा था। क्या हुआ है ना? कल तक तो तुम इसको जान से मारने पर तुली हुई थी और आज तुम इसके साथ। और ये नॉर्मल कैसे है? मुझे लगा
تم تو شہید ہو جاؤ گی اس کے ہاتھوں۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، کوئی دوستی نہیں ہوئی ہے ہماری۔ مجتبیٰ نے اپنے شوہر سے بات کرنی تھی، مجھے گھر جانے نہیں دے رہی تھی تو اس نے قزان کے حوالے چھوڑ دیا، بس مجبوراً اس کے ساتھ ہوں۔ مجبوراً؟ تم نے اس کی ہارلی کو چیرا، کل سے غصے میں پاگل تھا، تمہیں کچھ نہیں کہا؟ نہیں، لیکن اس کو نہیں پتا ہوگا ورنہ چھوڑتا مجھے۔ مگر جہاں تک مجھے پتا ہے اس نے اسپائی کیمرہ لگایا ہے، اسے پتا لگ جاتا ہے، کچھ بڑا ضرور پلان کیا ہوگا، ایسے تو نہیں چھوڑے گا تمہیں، ہے نا؟ اب مجھے الرٹ رکھو، کچھ بھی کرے تو مجھے فوراً اطلاع دینا۔ سبینہ اس کی اسپائی کیمرے کی بات پہ ہل نہ سکی۔ اسے پتا لگ گیا تو اس نے کہا کچھ کیوں نہیں، سر چھٹک کر بولی، ڈرتی ورتی نہیں ہوں اس سے۔ خیر تم نے کہیں جانا ہے تو جاؤ۔ وہ چلتے ہوئے اپنی شاپ کے سامنے آئی۔ جی دوسرے شہر گئی ہوئی تھی، اسے دکان پوری طرح سے مکمل بند تھی، حالانکہ اس نے کہا تھا کہ بے فکر ہو جائے، وہ رات کو اپنا جانے والا بھیجتی ہے تاکہ پھولوں کو پانی دے۔ وہ مڑ کر اس طرف دیکھنے لگی کہ اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ خزان کچھ آئے ہوئے باکس چیک کر رہا تھا تو ریچل سامنے اس کے بال ماتھے پہ آئے ٹھیک کر رہی تھی۔ اس لڑکی کے میں ہاتھ توڑ دوں گی۔ اور قزان اسے روک کیوں نہیں رہا؟ غصے سے وہ بنا سوچے سمجھے جانے لگی کہ اسنیک پیچھے آیا۔ اینا، ارے اینا کونڈا، اب کیا ہو گیا؟ سبینہ کی برداشت ختم ہو گیا ہے دماغ خراب، وہ بھی تمہاری چڑیل بہن کی وجہ سے۔ میں جا رہی ہوں، بتا دو نا اپنے دوست کو۔ آدھی بات اردو اور آدھی بات انگریزی میں کہہ کر جانے لگی جب اسنیک نے تیزی سے ہتھکڑی نکالی۔ وہ بڑی مہارت سے سبینہ کی کلائی پر ڈال کر بند کیا اور دوسری اپنے ہاتھ پر۔ یہ اس کے ٹارچر پین میں سے ایک تھا جو وہ آگے جا کر کسی کو پکڑنے کے لیے استعمال کرنے کے لیے جیب میں رکھی تھی، مگر اس وقت استعمال کرنے کا اس سے بہتر موقع پھر کبھی نہیں ملنا تھا۔ سبینہ نے دیکھا تو اس کو جھٹکا لگا۔ اسنیک اس کی گلائی میں ہتھکڑی ڈال کر اسے بند کر دیا۔ سبینہ نے منہ کھولے اسے دیکھا۔ اسنیک نے مسکراتے ہوئے دیکھا، بڑی عجیب مسکراہٹ تھی اس کی۔ فلاور گرل، اب تم میرے ساتھ بندھی ہو، تمہارا دماغ خراب ہے، نکالو اسے۔ ڈینیل، میرا ہاتھ نکالو۔ سبینہ اپنا ہاتھ نکالتے ہوئے چیخی، اسنیک نام ہے میرا۔ اسنیک کے بچے، اگر تم نے میرا ہاتھ نہیں نکالا تو تمہیں ڈنک ماروں گی۔ مجھے لگا تم اس ہافو کی دھمکی دو گی، مجھے کسی سے نپٹنے کے لیے مرد کی ضرورت نہیں ہے۔ اسنیک، میرا ہاتھ چھوڑو، میرے ناخن تمہارے ہاتھ سے بھی زیادہ زہریلی ہیں۔ اسے قزان کے ساتھ اس لڑکی کو دیکھ کر پہلے ہی دماغ گھوما ہوا تھا، اوپر سے اسنیک کی اس حرکت پر اس کا پارا آؤٹ ہو گیا۔ اچھا، پھر تو ہم دونوں کی خوب جمے گی، چلو آؤ، تمہیں کہیں مزیدار سی جگہ لے کر جاتا ہوں۔ سبینہ نے دیکھا، قزان نے اس طرف نہیں دیکھا، وہ ابھی تک باکس ریچل کی مدد سے اٹھا کر دوسری طرف لے کر جا رہا تھا۔ ساکورا کی نگاہیں تو ہٹ نہیں رہی تھی۔ سبینہ کی آنکھیں جلنے لگی۔ اسنیک، میرا دماغ گھوم گیا نا تو یہ ہاتھ باندھنے پر پچھتاؤ گے۔ اسنیک نے اپنا ہتھکڑی والے ہاتھ کھینچے تو سبینہ اس سے ٹکرائی۔ میں بالکل نہیں پچھتاؤں گا ہے نا، بلکہ مجھے تو زندگی میں پہلی بار مزہ آ رہا ہے۔ ایک جنگلی بلی میرے ساتھ اٹیچ ہو گئی اور وہ کچھ نہیں کر سکتی سوائے میرے سے بات کرنے، میرے ساتھ بیٹھنے کے، کھانا کھانے، گھومنے پھرنے، موج مستی کرنے، جو وہ زندگی میں کبھی ہی نہ کرتی اگر میں اس سے اپنے ساتھ نہ باندھتا۔ اب چوں کروں یا چاہ، تمہیں میری عادت ہو جائے گی۔ بے وقوف آدمی، یہ ہاتھ باندھے بغیر بھی تو کام ہو سکتا ہے۔ اسنیک دیکھو، یہ غلط ہے، میرے ہاتھوں میں درد ہو رہا ہے اور مجھے بار بار تم سے ٹکرانا پڑ رہا ہے۔ اچھا ہے نا، میں چاہتا ہوں میں ہی وہ شخص ہوں جس سے تم بار بار ٹکراؤ، نہ کہ اس ہافو سے۔ ہافو میری زندگی ہے، سبینہ کہنا چاہتی تھی مگر یہ بات وہ بول نہیں سکی تھی۔ اسے اپنے ساتھ بائک کی طرف لے کر جانے لگا۔ اس سے پہلے اسے مزید کہتی ایک دم چین کٹر پیچھے سے ان کے بیچ میں آئی اور ایک کرچ کی آواز پر اسنیک جو آگے چل رہا تھا اور ایک دم سبینہ سے علیحدہ ہو گیا۔ سبینہ نے مڑتے ہوئے دیکھا، لمبا چوڑا سنجیدہ نگاہوں سے دیکھتا، اور کوئی نہیں، بادامی شیپ کی آنکھوں والا قزان تھا۔ اسنیک ایک دم اپنے ہاتھ پہ کوئی کھچاؤ محسوس نہیں کیا تو مڑ کر دیکھا، اس کا ہاتھ سبینہ سے آزاد ہو چکا تھا۔ واٹ دا ہیل ساکورا، وہ غصے سے بولتے ہوئے اس طرف آیا۔ واٹ دا ربش لارا، قزان بھی اسی کے انداز میں بولا۔ چلو اس کے پیچھے نہیں تھی، شاید وہ اس کے آفس چلی گئی تھی۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی ہمارا بانڈ توڑنے کی؟ ویسے ہی ہمت جو تم نے راکی کو
बाउंड करने की, वो भी बिना उसकी इजाजत के। तुमने कभी किसी इजाजत लेकर कोई काम किया है सकोरा, जो मुझे दर्ज दे रहे हो? स्नैक उसके सामने आया। यहाँ किसी की नहीं, रॉकी की बात हो रही है। इसी लम्हे गैरेज से रिचल बाहर आए। देखा तो कजान और स्नैक आमने सामने थे। कजान, मैंने स्टिकी नोट्स लगा दिए हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया तुम्हारा। आइंदा ऐसा मत करना, ये मजाक मैं नहीं बर्दाश्त करूंगा। वेट करो रॉकी, मैं हॉर्ली निकाल कर लाता हूँ। रिचल उसका निकनेम भी रखा हुआ था। सबीना को तो आग लग गई। स्नैक, मुझे काम था, तुम चलोगे मेरे साथ? उसने आगे बढ़कर स्नैक का हाथ पकड़ लिया। कजान की कटर पर गिरफ्त मजबूत हो गई। ये साबित क्या करना चाहती है? मैं तो कह रही थी, मैं चल रही थी। तुम्हें ये क्यूट हरकत करने की क्या जरूरत थी? जाहिर है लोगों को दूसरों को देखना, खुश देखना कहाँ बर्दाश्त होता है, खासकर कातलों को खुश देखकर। चले? स्नैक ने कजान को शरारत भरी नजरों से देखा। कजान ने जबड़े भींचे। दिल किया उस कटर से उसकी आंखें निकाल दे। मुस्कुराकर कहा, श्योर। और रिचल, तुम इतने अरसे बाद वापस आई हो, क्यों ना पुरानी यादें ताजा कर ले? वो भी कहाँ पीछे रहने वाला था। रिचल का खुशी से चेहरा दमक उठा। वहां सबीना को लगा एक बार फिर उसकी तबीयत खराब हो रही है। हाँ, क्यों नहीं, तुम ड्राइव करोगे? नहीं नहीं, तुम ही चलाओ, नहीं तो मैं कहीं एक्सीडेंट ही ना करवा बैठूं। और किस मायने में कह रहा था, सबीना अच्छी तरह समझ गई थी। दिल किया इस जालिम आदमी का मुंह नोच ले। जो करना है करो, आओ है ना, तुम्हें अपना ऑफिस दिखाता हूँ। तुम भी सोचती होगी कि हर वक्त फारिग नजर आता हूँ, आखिर करता क्या हूँ, इतना पैसा है मेरे पास। सबीना उसके साथ चल पड़ी। कजान का दिल किया अब हथकड़ी के बजाय उन दोनों के जुड़े हाथ काट दे। ये क्या पागल है? ऐसा हुआ क्या है? इतना गुस्सा, इतनी नाराजगी, हक तो इसका बनता है। पहले उसका दिल दुखाया, उसके बाद उसकी हॉर्ली का टॉर्चर, उसकी हॉर्ली का टायर चीरा। वो कुछ ना कह सका, मगर अब जब वो इससे बात करना चाह रहा है तो वैसी हरकतें कर रही है। किस बात का गुस्सा है? चले हाफू साहब। रिचल की बात पर वो कटर को देखने लगा, फिर उसके बाद अपना गैरेज बंद करने के लिए आगे बढ़ा। दिमाग तो इस लड़की के ठिकाने लगाएगा। लड़की तो बड़ी प्यारी लग रही है, जबरदस्त जोड़ी है। चच्ची जान सही सलामत रही उस वक्त तक। मुश्तमा सबीना इस वक्त मुश्तमा की माँ के कमरे में मौजूद उनके फोन पर तकरीब की तस्वीर देख रहे थे। सबीना ने एक नजर दुल्हन की शक्ल देखी, उसके बाद इंतजार किया कि बाद में वो खुद आराम से देखेगी। उसने खाला को देखा जो अपना ड्रेस हैंगर से लटकाकर उनसे बात कर रही थी। नहीं, बहुत खुश थी। दरअसल लड़की का भाई नजरों में भाग गया, डॉक्टर है और इतना स्मार्ट गुड लुकिंग। वो तो सब भूल भाल गई। बार बार लड़की से प्यार से बात करें और उसकी माँ का तो पीछा नहीं छोड़ रही थी। बस नहीं चल रहा था तुम्हारे चचे का कि उस दिन नायला का रिश्ता खुद मांग ले। वैसे मुझे तो सबीना के लिए पसंद आ रहा था, मगर खैर तुम्हारी अलमा से दुश्मनी थोड़ी पालनी है। सबीना का मुंह बन गया। मुझमा हंस पड़ी। ओए, बड़ी तैयार हुई है, ये साड़ी तो इतनी कमाल की लग रही है। ये कब ली उन्होंने? ऐसी तो साड़ी नहीं पहनती वो, बहुत जबरदस्त, बल्कि बेबी खाला की स्टाइल की। देखो सबू। सबीना को तस्वीर दिखाई तो सबीना ने देखा, एकदम उसके चेहरे से मुस्कुराहट गायब हो गई। ये तो अम्मी की बिल्कुल बिल्कुल अम्मी की जैसी साड़ी है। तुम्हारी बेबी खाला की है? जबरदस्ती अलमास लेकर गई। मेरे बड़े से बॉक्स में बेबी की कुछ चीजें पड़ी हुई थी जो कुछ खास थी, वो मैंने सबीना के लिए संभाल कर रखी। ये भी उनमें से थी। इसी लम्हे अलमास आ गई, बड़ी जिद डाल दी। मैंने भी कहा एक साड़ी ही है, हालांकि मुझे देखते हुए बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, लेकिन इतनी भी कोई खास नहीं थी। शुक्र है अच्छी वाली छुपा कर रख दी। उनपे पूरा का पूरा हक सबों का है। लेकिन वो साड़ी तो सबीना अपनी अम्मी के लिए सालगिरह पे लेकर आई थी, वो भी अपनी पहली कमाई से। अम्मी की उसने इतने प्यार से दी थी। बेशक इतनी कीमती नहीं थी, खास नहीं थी, लेकिन यादें तो जुड़ी हुई थी। ये क्या किया खाला ने? वैसे अम्मी, आप भी ना इतनी जबरदस्त साड़ी उनको क्यों दी? बहुत गलत किया आपने। सब्बों से तो पूछ रही थी। मुश्तमा को सुनकर अच्छा नहीं लगा, जबकि सबीना ने अपने तासुरात बामुश्किल नॉर्मल रखे ताकि इसका दिल का हाल आया ना हो। कोई बात नहीं तिशो, साड़ी तो है। अम्मी होती तो वो खुद चच्ची को दे देती। वैसे भी किसने पहननी थी साड़ी? डफर, तुम्हारी मिल्कियत है। बेबी खाला की चीजों पर तुम्हारा हक है। हाय,
सबिया मेरी जान, मुझे एहसास नहीं हुआ, मगर वो इतना शोर कर रही थी। अब्बू जी क्या सोचते, इतनी मामूली सी बात पर हम दोनों झगड़ने बैठ गए, इसलिए इतनी जिद नहीं की। सबीना ने बात काटी। खाला कैसी बातें करें यहाँ, मुझे क्यों शर्मिंदा करवा रही हैं? अम्मी की चीजों पर पहले हक आपका है। और साड़ी तो थी चच्ची पर बहुत अच्छी लग रही है। मैं जरा वॉशरूम से हुआ हूँ, इतनी देर से बैठी हुई हूँ, तुम जल्दी से देखो, मैं आ रही हूँ। और शमा ने उसे जाते हुए देखा, फिर अम्मी को। गलत किया ना मैंने, अब क्या हो सकता है। खैर, आपकी भी अपनी जगह मजबूरी थी। शमा ने कंधे उचकाए। वैसे इतनी खास साड़ी नहीं थी, पर मुझ पर बड़ी जच रही थी, सारे तारीफ कर रहे थे। ये लो, रख लो। थोड़ी सी खराब हो गई, इतनी फिटिंग थी, जरा खुला ही करवा लेती। खैर, देख लेना कौन सी वैसी पहनी है तुमने। बात सुनो लड़की, अब तुम तो अपनी माँ के कपड़े पहनने से रही, जब मैं मांगू तो खुद ही दे देना। अब तुम्हारी खाला से मांगते हुए अच्छी तो नहीं लगूंगी। जिंदगी में पहली दफा उसने हिम्मत की थी, पहली दफा किसी को ना कहा था। अब बदले में क्या मिला था? इतना बड़ा इल्जाम, इतनी बड़ी तौहीन। वो अपनी चीजें देने को तैयार थी, मगर अपनी माँ की उसका इतना बड़ा दिल नहीं था। उसने कुछ नहीं कहा था, यहाँ तक कि चची ने साड़ी वापस करते हुए उसका हशर नशर कर दिया था। तब भी चुप रही, मगर मजीद उनको अम्मी की चीजें दे, वो ऐसा नहीं कर सकती। उसने बड़े तामुल से कहा, चची अम्मी की चीजें मेरी सबसे कीमती मता है, मैं ऐसे आपको नहीं दे सकती। आई होप आप माइंड नहीं करेंगी। तो वो सारे लिहाज बुलाए बोल बैठी, ऐसी भी क्या कीमती है लड़की, इससे ज्यादा महंगे कपड़े पहनती हूँ। वो तो तुम्हारी खाला भी इसके कपड़े पहन रही थी, तो सोचा मैं भी पहन लूं। जरा पसंद क्या आ गई, तुम तो 7वें आसमान पर पहुंच गए। नहीं नहीं चची, ऐसी बात नहीं है, मगर बात सुनो, जितनी तुम भोली बनती हो सब पता है मुझे, और मेरी बेटी को, वो तो मैं अच्छी हूँ, मुंह बंद रखती हूँ। यतीम बच्ची का लिहाज कर रही हूँ। अगर चाहती हो कि अच्छी बनी रहूं तो अगली बार जो मांगू दे देना। एक्सक्यूज मी, सबीना ने उन्हें देखा। आप कहना क्या चाहती हैं चची, खुलकर बताएं। वो जिंदगी में कभी किसी के आगे बोल नहीं पाई थी, आज ऐसा उनके लहजे में उनको बुरी तरह मजबूर कर दिया। वो लंबा चौड़ा सुनहरे बालों वाला लड़का, टैटू वाला, उसके साथ नजर आई हूं। अब मेरा मुंह मत खुलवाना, तुम्हारे खालों को पता चला तो जानती हो ना। सबीना दर्द के साथ टेक लगाए अपनी आंखों से निकले आंसू साफ कर रही थी। इस सारी गुफ्तगू जो उसे सुननी पड़ी थी, वो किसी जहरीले खंजर से कम नहीं थी। शाम का वक्त वो पार्क में आ गई थी। खाला से झूठ बोला था, वो जीजी को चाबी देने जा रही है, जो वो भूल गई थी। आती है वो कुछ देर में। अब वो सबसे छुपकर उस सुनसान पार्क में बैठी अपने गम को हल्का कर रही थी। ये तो होना था अम्मी, आप भी होती तो मुझे डांटती कि मैं आपकी मौजूदगी में कदम फूंक फूंक कर उठाती थी। अब आपकी गैर मौजूदगी में मुझे क्या हो गया, मैं इतनी लापरवाह कैसे हो गई? अगर खाला और खालों के साथ सबको पता चला तो क्या इंप्रेशन पड़ेगा अम्मी। आई एम सॉरी अम्मी, उसने अपने आंसू साफ किए। माँ बाप कितने जरूरी होती है। आप 100 गलतियां लापरवाहियां करो तो वो ढाल बनकर सबसे बचा कर रखते हैं, और अगर वो ना हो तो आपसे एक बार भी भूल चूक हो जाए तो एकदम लोग आपको झपट कर पकड़ लेते हैं, फिर वो आपका जीना हराम करके रखते हैं। आज अदा जान का दिल था कि सारे मिलकर छुट्टी वाले दिन उनके साथ मिलकर खाना खाएं, तो चचा, अकील और जकी तो उनके पास चले गए। अलबत्ता नायला अपने कमरे में तैयार हो रही थी और चच्ची नीचे किचन में मौजूद स्वीट डिश में डाल रही थी। उसी लम्हे उनके पीछे आया और गला खनखारते हुए उनको मुतवज्जा किया। वो मुड़कर देखने लगी तो एकदम खजान साकोरा को देखकर 1 मिनट के लिए दहल गई। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? किसी को उसकी औकात याद दिलाने, जो कि बहुत अरसे से वो भूल गई है। क्या मतलब, क्या बकवास कर रहे हो? वो साकोरा वाजिद नहीं है, न ही मैं उसके साथ वैसा सलूक बर्दाश्त करूंगा। किसकी बात कर रहे हो? और तुम्हारी माँ कहाँ से आ गई? वही जहां पे उस मासूम लड़की पर तुमने घटिया इल्जाम लगाया। तुम्हें हर मामले को अपनी मुट्ठी में लाने के लिए दूसरे की किरदार पर उंगली उठाना क्यों आता है? इतना क्यों गरूर है? जानती नहीं हूं, उंगली कट भी तो सकती है तुम्हारी। ओह, तो उस लड़की ने तुम्हें बता दिया? मैं तो वही बता रही थी जो मैंने अपने गुनाहगार आंखों से देखा। भाई, इसका भला चाह रही थी, वो तो अपनी दुश्मन निकली।
फजान ने जिंदगी में पहली बार बेइंतहा गुस्सीले लहजा इस्तेमाल करके छुरी निकाली और उनकी गर्दन के करीब लाया। चच्ची अलमास की तो बोलती बंद हो गई। तो 12 अगर पता चला कि सबीना अहमद की आंखों में आंसू निकले हैं और उसका बायस तुम थी, तो जिस तरह से तुम लोगों ने मेरी माँ के टुकड़े किए थे, उससे भी छोटे टुकड़े मैं तुम्हारे करूंगा। और वो ही नहीं, तुम्हारे बच्चों की जिंदगी जहन्नुम से भी बदतर कर दूंगा। तुम पागल हो गए हो? मैं तो वो झूठी, मैं बताती हूँ उसका चक्कर तुम्हारे दोस्त। शट अप। गजान बुरी तरह धाड़ा। उसने तो अब गर्दन पकड़कर सारे लिहाज भुलाए जोर से दबाया। मैं ये हिस्ट्री रिपीट होने नहीं दूंगा। मैं वो 14 साला कजान नहीं जो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सका था, मगर अब तुम मुझसे अच्छी तरह वाकिफ हो। सबीना अहमद को मेरी माँ मत समझना। मेरी तुम